नाज़रीन, ताजदार कायनात इमामुल अंबिया महबूब खुदा अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने हक़ के साथ मबऊस फरमाया और गिरोह अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम में बेसत के एतबार से आप सबसे आखिर में तशरीफ लाए, मगर तख्लीक के एतबार से आपको कायनात की हर शय से पहले तख्लीक किया गया। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम को बेशुमार मोजज़ात अता किए गए और मोजज़ात का ये इजहार आपके बचपन से लेकर ज़ाहिरी मिसाल और ज़ाहिरी मिसाल से लेकर ताअबद जारी और सारी है। आज की वीडियो में हम आपके सामने हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के चंद एक मोजज़ात का जिक्र करेंगे, जिन्हें सुनने के बाद आपके ईमान को तक़वियत पहुंचेगी। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, फरमाती हैं कि मैंने बारगाह रिसालत माब में अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हैं, मुझे इस बात की खबर दें कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले क्या शय तख्लीक फरमाई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, बेशक अल्लाह ताला ने तमाम इशिया की तख्लीक से पहले अपने नूर से तुम्हारे नबी का नूर पैदा फरमाया। बस अल्लाह ताला ने जैसा चाहा उसे सैर करवाई। उस वक्त न लौह थी, न कलम, न जन्नत थी, न जहन्नम, न कोई फरिश्ता था और न कोई आसमान, न जमीन थी और न कोई सूरज व चांद, और न ही कोई जिन्न व इंस था। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इरादा किया कि वो मखलूक को पैदा करे, तो उसने इस नूर को 4 हिस्सों में तकसीम किया। फिर उस नूर के एक हिस्से से कलम पैदा किया और दूसरे से लौह पैदा की, तीसरे हिस्से से अर्श को पैदा किया और चौथे हिस्से को फिर 4 हिस्सों में तकसीम फरमा दिया। फिर उस नूर के एक हिस्से से अर्श को उठाने वाले मलाइका पैदा फरमाए, फिर उसके दूसरे हिस्से से कुर्सी को पैदा फरमाया और तीसरे हिस्से से दीगर मलाइका को पैदा किया। फिर उस नूर के चौथे हिस्से को मजीद 4 हिस्सों में तकसीम फरमा दिया और उसके पहले हिस्से से 7 आसमान पैदा फरमाए, दूसरे हिस्से से 7 जमीनें पैदा फरमाई, तीसरे हिस्से से जन्नत और जहन्नम को पैदा किया और उसके चौथे हिस्से को फिर 4 हिस्सों में तकसीम फरमा दिया। उस नूर के पहले हिस्से से मोमिनीन के अब्सार के नूर को पैदा किया, दूसरे हिस्से से मोमिनीन के कुलूब के नूर को पैदा किया और वो नूर अल्लाह ताला की मार्फत है, जबकि तीसरे हिस्से से मोमिनीन के उन्स के नूर को पैदा किया और वो तौहीद है। मवाहिबुल दुनिया में यह हदीस शरीफ मौजूद है कि हजरत सैयदना अली मुर्तजा शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करती हैं कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तख्लीक आदम से 14,000 साल पहले पैदा किया गया और उससे पहले मैं अपने रब के सामने एक नूर था। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्राईल, बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी उम्र का दुरुस्त अंदाजा तो नहीं, मगर ये जरूर याद है कि अल्लाह ताला की अजमत के चौथे पर्दे में एक सितारा चमका करता था और वो सितारा 70,000 साल के बाद एक मर्तबा चमकता था। मैंने अपनी जिंदगी में वो सितारा 72,000 मर्तबा देखा है। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने जब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की बात सुनी तो तबस्सुम फरमाया और फरमाने लगे, ए जिब्राईल, मुझे अपने रब्बे जुल जलाल की कसम, मैं ही वो सितारा हूँ। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मेरे पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और मुझे अल्लाह ताला का ये पैगाम दिया, ए हबीब, अगर मैं आपको पैदा न करता तो जन्नत को भी हरगिज पैदा न करता और अगर आप न होते तो जहन्नम भी न होती। हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लग़ज़िश हुई और जो मतलब चाहा था वो पूरा न कर सके, तो आप अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदाबंदी में अर्ज किया, इलाही, मैं तुझसे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से अर्ज करता हूँ कि तू मेरी मग़फ़िरत फरमा दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, तुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान कैसे हुई जबकि मैंने अभी उन्हें दुनिया में पैदा नहीं किया। तो हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, इलाही, जब तूने मुझे अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाया और अपनी रूह मुझ में फूंकी तो मैंने सर उठाया। मैंने उस वक्त अर्श के पायों पर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ देखा। बस मैं जान गया कि तूने अपने नाम के साथ जिस नाम को मिलाया वो तेरे नजदीक दीगर मखलूक में सबसे ज्यादा महबूब होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए आदम, तुमने सच कहा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नजदीक तमाम मखलूक से ज्यादा महबूब है और जब तुम उनके वसीले से मग़फ़िरत तलब कर रहे हो तो मैंने तुम्हें माफ किया और अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न होते तो मैं तुम्हें भी हरगिज़ पैदा न करता।
امام قسطلانی روایت بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو ان کی لغزش کی بنا پر جنت سے نکالا جانے لگا تو آپ علیہ السلام نے عرش پر اور جنت کے ہر گوشے پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک کے ساتھ دیکھا، یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا دیکھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بارگاہ خداوندی میں عرض کیا، الہی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ تمہارے فرزند ہیں اور اگر وہ نہ ہوتے تو میں تمہیں بھی ہرگز پیدا نہ کرتا۔ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے عرض کیا، الہی تجھے اس فرزند کی حرمت کا واسطہ تو اس کے باپ پر رحم فرما۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تمام اہل سماوات و ارض کی شفاعت کرتے تو ہم تمہاری اس شفاعت کو بھی قبول فرما لیتے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو انبیاء و مرسلین کی گنتی کے برابر لاٹھیاں دی۔ یہ تعین نہیں کیا جا سکتا کہ وہ لاٹھیاں کتنی اور کیسی تھی۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اپنے فرزند حضرت شیس علیہ السلام کے پاس تشریف لائے اور فرمانے لگے، اے میرے فرزند، جب میرے بعد تم میرے قائم مقام ہو تو اس منصب و خلافت کو امارت التقوی اور عروۃ الوثقی کے ساتھ لو۔ جب تم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو تو اس کے ساتھ ہی نام محمد لیا کرو، کیونکہ میں نے عرش الہی کے ستونوں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک اس وقت لکھا دیکھا جبکہ میں روح اور مٹی کے درمیانی مرحلہ میں تھا۔ اس کے بعد مجھے آسمانوں کی سیر کرائی گئی، میں نے آسمان میں ہر جگہ اور ہر مقام پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا دیکھا۔ پھر میرے پروردگار نے مجھے جنت میں ٹھہرایا تو میں نے جنت میں ہر محل اور ہر دریچے پر اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تحریر دیکھا۔ میں نے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حوروں کی پیشانی پر اور جنت کے درختوں پر، درخت توبہ کی ہر پتے پر، سدرۃ المنتہا کی ہر ورق پر، پردوں کے ہر گوشے پر اور فرشتوں کی آنکھوں کے درمیان لکھا ہوا دیکھا ہے۔ تو تم اس اسم گرامی کا کثرت سے ذکر کرو کیونکہ فرشتے بھی اس کا ورد کرتے ہیں۔ امام قسطلانی روایت بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا سلام اللہ علیہا کو اس لیے پیدا فرمایا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس قرار پکڑیں اور حضرت آدم علیہ السلام حضرت حوا سلام اللہ علیہا کے پاس آرام پائیں۔ جس وقت حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے حضرت حوا سلام اللہ علیہا سے مقاربت کی تو حضرت آدم علیہ السلام کی اوصاف جمیلہ حضرت حوا سلام اللہ علیہا پر حاوی ہوئے اور حضرت حوا سلام اللہ علیہا 20 مرتبہ حملہ ہوئی اور 40 بچے پیدا ہوئے، مگر حضرت شیس علیہ السلام تنہا پیدا ہوئے اور حضرت شیس علیہ السلام کو یہ مرتبہ ان کی بزرگی کی بدولت ملا۔ نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت شیس علیہ السلام کی پیشانی پر روشن تھا۔ ملائکہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حضور نبی علیہ السلام کی بشارت دی تھی۔ پھر جب حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا تو حضرت شیس علیہ السلام ان کی کل اولاد پر وسیع مقرر ہوئے اور پھر حضرت شیس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم پر حضرت انوش علیہ السلام کو اپنا وسیع مقرر کیا اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کے بعد جان لیا کہ اب میرا وقت وصال نزدیک ہے۔ پھر حضرت شیس علیہ السلام نے اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کی طرح اپنے فرزند حضرت انوش علیہ السلام کو وصیت فرمائی کہ وہ اس نور کو پاک عورتوں کے سوا کسی میں منتقل نہ کریں، اور پھر یہ وصیت جاری رہی یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پشت پر منتقل فرما دیا جو حضرت عبد المطلب کے فرزند تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ حضور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، دور جاہلیت سے جو امور تھے ان میں سے کسی امر نے مجھ کو نہیں جنا مگر نکاح اسلام نے۔ حضور نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو برگزیدہ فرمایا اور پھر مخلوق میں سے بنی آدم کو برگزیدہ کیا اور پھر بنی آدم میں سے اہل عرب کو برگزیدہ کیا اور پھر اہل عرب میں مجھ کو برگزیدہ کیا، بس ہمیشہ اچھوں سے اچھوں کو چنا اور مجھے سب سے اچھا پیدا کیا۔ اور تم لوگ سن لو کہ جس شخص نے عرب کو دوست رکھا اس نے میری محبت کی وجہ سے دوست رکھا، اور جس شخص نے عرب سے بغض کیا تو اس نے میرے بغض کی بنا پر ان سے بغض کیا۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہونے سے پہلے تورات کے بڑے عالم تھی۔ فرماتے ہیں کہ میں نے تورات میں پڑھا ہے کہ نبی آخر الزمان سخت طبیعت کے نہیں ہوں گے بلکہ نرم طبیعت کے مالک ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو آواز بلند سے نہیں پکاریں گے اور نہ ہی برائی کا بدلہ برائی سے لیں گے بلکہ عفو و درگزر سے کام لیں گے۔ آپ کی امت بھی فضائل و خصائل سے بھرپور ہوگی اور وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر و تکبیر بآواز بلند کریں گے۔ ان کے آزار نیم پنڈلی تک ہوں گے، وہ وضو کریں گے اور مسح کریں گے۔ ان کے مؤذن فضا میں اذان کی صدائیں بلند کریں گے اور ان کے اوصاف نماز اور جنت میں ایک جیسے ہوں گے۔
वो अपनी रातों को याद इलाही से रोशन करेंगे और नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में पैदा होंगे, फिर मदीना मुनव्वरा चले जाएंगे और आपकी हुकूमत मदीना मुनव्वरा से लेकर शाम तक फैली हुई होगी। उनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा और ये मुतवक्कल होंगे और मैं उन्हें उस वक्त तक दुनिया से नहीं उठाऊंगा जब तक तमाम गलत रास्ते उनके दीन मुस्तकीम तक न पहुंच जाएं और अरियान बातिल उनके दीन हक से सीधे न हो जाएं। वो हर एक को तौहीद की दावत देंगे और उनकी दावत की बरकत से बेनूर आंखें रोशन, बेबहरा कान कुव्वत और समात के काबिल होंगे और जिन कुलूब पर हिजाब पड़ा है वो साहिब बसीरत होंगे और लोगों की निगाहों से तमाम हिजाब उठा लिए जाएंगे। रिवायात में आता है कि जिस दिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में रौनक अफरोज हुई तो हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो कि यहूदियों के बहुत बड़े आलिम थे और औलाद यूसुफ अलैहिस्सलाम में से थे, उन्होंने जिस दिन हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की हिजरत की खबर सुनी थी तो वो मदीना मुनव्वरा में आपके मुंतजिर थे और जब आप मदीना मुनव्वरा पहुंचे तो आपकी खिदमत में हाजिर हुए। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, इब्ने सलाम, क्या तुम ही यसरब के सबसे बड़े आलिम हो? हजरत अब्दुल्ला इब्न सलाम ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ही यसरब का सबसे बड़ा आलिम हूँ। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा, अल्लाह ताला की कसम जिसने मुझे हक के साथ मरूज फरमाया, तो क्या तुमने तौरात में मेरी सिफात का तज़किरा पाया? हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह ताला आपको गलबा अता फरमाएगा और बेशक किताबुल्लाह यानी तौरात में आपकी खूबियों और सिफात का जिक्र मौजूद है। हजरत उम्मे दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, फरमाती हैं कि मैंने हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि आपने तौरात में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के किन औसाफ का जिक्र पाया? हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हमने तौरात में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की ये सिफात पाई है कि आप अल्लाह के रसूल हैं और आपका नाम मुतवक्कल होगा और आप अफजलुल खलाइक हैं और मुनकसरुल मिजाज हैं। आप बुलंद आवाज से कलाम नहीं करते और अल्लाह ताला ने आपको जन्नत की कुंजियां अता फरमाई हैं। अल्लाह ताला आपके जरिए से नाबीना को बीना कर देगा और बहरों को कुव्वत समात अता फरमाएगा और जिनकी जुबानें दुरुस्त नहीं होंगी उन्हें कुव्वत गोयाई अता फरमाएगा, यहाँ तक कि वो गवाही देंगे कि अल्लाह ताला की सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। और नबी अलैहिस्सलाम मजलूमों की दाद रसी फरमाएंगे और कमजोरों को ताकतवरों के शर से महफूज फरमाएंगे। मनकूल है कि मुल्क बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने बहुत बुरा ख्वाब देखा जिसके डर से वो लरज उठा, मगर बेदार होने के बाद ख्वाब को भूल गया। उसने काहिनों और जादूगरों को बुलाया और साथ ख्वाब को बयान किया और ताबीर पूछी। उन्होंने कहा, ख्वाब बयान करो। बख्त नसर ने कहा कि ख्वाब तो याद नहीं। उन्होंने कहा कि जब तक ख्वाब हमारे सामने ना हो ताबीर कहां से होगी। फिर बख्त नसर ने हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को बुलाया और सारे हालात बयान किए। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ऐ बख्त नसर, तुमने ख्वाब में बहुत बड़े बुत को देखा है जिसके पांव जमीन में है और सर आसमान में। उसके ऊपर का हिस्सा सोने का है और दरमियानी हिस्सा चांदी का और उसका निचला धड़ तांबे का है। उसकी पिंडियां लोहे की और उसके पांव खनखनाती हुई मिट्टी के हैं। तो हम उसे देखकर उसके हुस्न जमाल और कारीगरी पर हैरत ज़दा हो रहे थे। अल्लाह ताला ने आसमान से पत्थर फेंका जो उसके सर के दरमियान गिरा और वो रेजा रेजा हो गया, यहाँ तक कि उसका सोना, चांदी, तांबा, लोहा और मिट्टी के ज़रात इस तरह घुल मिल गए कि तुमने ख्याल किया कि अगर रोए जमीन के तमाम जिन्नो इंस मिलकर भी इसके मखलूत शुदा अज्जात या ज़र्रात को अलग-अलग करना चाहें तो आजिज रहेंगे। और तुम डर रहे थे कि अगर हवा चलेगी तो उसे उड़ा ले जाएगी। और तुमने उस पत्थर को देखा जो उस पर मारा गया था कि वो बढ़ता जा रहा है, यहाँ तक कि उसने तमाम रुए जमीन को घेर लिया। उस वक्त तुम्हें उस पत्थर और आसमान के सिवा कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। बख्त नसर ने कहा कि हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम, आपने सच फरमाया है, मैंने यही ख्वाब देखा है और अब इसकी ताबीर क्या है? हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, बुत वो मुख्तलिफ उम्मतें हैं जो इब्तिदा, वस्त और आखिरी जमाने में होंगी और वो पत्थर जिससे उस बुत को पाश पाश किया गया है वो अल्लाह ताला का दीन है जिसके जरिए आखिरी जमाने में तमाम उम्मतों को खत्म किया जाएगा ताकि अल्लाह ताला उस दीन को तमाम अरियान पर गालिब फरमा दे। उसके लिए अल्लाह ताला अरब से नबी उम्मी को मबऊस फरमाएगा और उसके जरिए सारी उम्मतों और तमाम दीनों को मनसूख करेगा और वो दीन तमाम अदियान पर गालिब होगा जिस तरह की तुमने पत्थर को तमाम रुए जमीन पर गालिब और पूरी फिजा पर मुहीत देखा है। हजरत अबू इमामा बाहरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, फरमाती हैं कि मुझे और चंद दीगर लोगों को हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पैसे रूम हरकल की जानिब भेजा
تاکہ ہم اسے اسلام کی دعوت دیں۔ پھر ایک رات ہرقل نے ہمیں اپنے پاس بلایا اور جب ہم اس کے پاس گئے تو اس نے ایک بڑا رنگین صندوق منگوایا اور اس صندوق میں کئی چھوٹے چھوٹے خانے تھے اور ہر خانے کا دہانہ چھوٹا تھا۔ پھر اس نے اس صندوق کو کھولا اور اس میں سے ایک سیاہ رنگ کا پارچہ نکالا اور اس پارچے کو جب کھول کر پھیلایا تو اس پارچے پر ایک تصویر منقش تھی جس کی آنکھیں بڑی تھیں، گردن دراز تھی اور گیسو شانوں تک تھے اور وہ اللہ تعالیٰ کی بہترین مخلوق تھا۔ ہرقل نے ہم سے پوچھا کیا تم نے اس تصویر کو پہچانا؟ حضرت ابو امام بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم نے کہا ہم اسے نہیں پہچانتے۔ ہرقل کہنے لگا یہ حضرت آدم علیہ السلام کی تصویر ہے۔ حضرت ابو امام بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پھر ہرقل نے اس صندوق کا ایک اور خانہ کھولا اور اس میں سے ایک سیاہ پارچہ نکالا اور اسے پھیلا دیا۔ اس پارچے پر بھی ایک تصویر منقش تھی جس کی آنکھیں بڑی بڑی سرخ تھیں اور وہ سفید پیکر تھا اور اس کی داڑھی سرد حسین تھی۔ ہرقل نے ہم سے پوچھا کیا تم انہیں پہچانتے ہو؟ حضرت ابو امام بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم نے کہا ہم اسے نہیں پہچانتے۔ ہرقل کہنے لگا یہ حضرت نوح علیہ السلام کی تصویر ہے۔ حضرت ابو امامہ بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر ہرقل نے اس صندوق کا ایک اور خانہ کھولا اور اس میں سے ایک ریشم کا پارچہ کھول کر پھیلایا تو اس میں ایک حسین شبیہ دکھائی دی جو حضور نبی علیہ السلام کی تھی اور یوں محسوس ہوتا تھا جیسے حضور نبی علیہ السلام خود تشریف فرما ہوں۔ ہرقل نے ہم سے پوچھا کیا تم انہیں پہچانتے ہو؟ حضرت ابو امامہ بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کی بات سنی تو کہا ہاں ہم انہیں پہچانتے ہیں۔ حضرت ابو امامہ بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور پھر ہم رونے لگ گئے۔ ہرقل کھڑا ہوا اور پھر بیٹھ گیا اور کہنے لگا کیا یہ وہی ہیں؟ حضرت ابو امامہ بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے کہا ہاں یہ وہی ہیں اور اس شبیہ کو دیکھنے کے بعد گویا تم نے خاص انہیں دیکھ لیا۔ حضرت ابو امامہ بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہرقل اس شبیہ کو بغور دیکھتا رہا اور پھر کہنے لگا اللہ کی قسم یہ نبی آخر الزمان ہے اور میں نے جلدی کی تاکہ تمہارے علم کو پا سکوں، ورنہ اس صندوق میں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی تصاویر ہیں۔ حضرت ابو امامہ بالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا تمہیں یہ سب کہاں سے ملا؟ ہرقل نے کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی تھی کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام اور ان کی اولاد کو دکھا دے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ تصاویر ان کے پاس بھیج دیں اور یہ سورج کے غروب ہونے کے مقام پر حضرت آدم علیہ السلام کے خزانے میں موجود تھیں اور انہیں حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے مغرب سے نکالا تھا اور حضرت دانیال علیہ السلام کے حوالے کیا تھا۔ مخرمہ بن نوفل کہتے ہیں کہ میری والدہ رقیہ بنت ابی سیفی بتاتی تھی کہ حضور نبی علیہ السلام کی بعثت سے پہلے اہل مکہ میں شدید قحط پڑا اور قریش اس صورتحال سے زیادہ متاثر ہوئی یہاں تک کہ ان کی جان پر آن پڑی اور پھر میں نے خواب میں کسی کو کہتے ہوئے سنا اے گروہ قریش جو نبی مبعوث ہونے والے ہیں وہ تم سے ہوں گے اور ان کے ظہور کا زمانہ یہی ہے، ان کے سبب تمہیں کشادگی اور فراخی نصیب ہوگی اور تم ایسا شخص تلاش کرو جو تم میں شریف النسب ہو، بلند و بالا ہو، بھاری برکم ہو، سفید ہو، اس کی بھویں جٹی ہوں، پلکیں دراز ہوں، بال گھنگریالے ہوں، رخسار بھرے ہوئے ہوں، ناک پتلی ہو اور جب وہ نکلے تو اس کی اولاد نکلے اور تم میں سے ہر گھرانے کا ایک شخص نکلے اور سب پاک و صاف ہوں اور خوشبوئیں لگاؤ، رکن حرم کو بوسہ دے کر جبل ابی قبیس پر چڑھ جاؤ۔ پھر وہ شخص آگے بڑھ کر استسقاء کی دعا کرے اور باقی سب آمین کہیں، پھر تم سیراب ہو جاؤ گے، یعنی تمہاری قحط سالی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ مخرمہ کہتے ہیں کہ میری والدہ نے یہ خواب جب لوگوں سے بیان کیا تو لوگ جان گئے کہ جو حلیہ بیان کیا گیا ہے وہ حضرت عبد المطلب کا ہے، چنانچہ سب لوگ ان کے پاس جمع ہوئے اور خواب بیان کیا۔ پھر ہر قبیلے کا ایک شخص ان کے ہمراہ ہوا اور اس وقت حضور نبی علیہ السلام بھی ان کے ہمراہ تھے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کم سن تھے۔ پھر حضرت عبد المطلب نے دعا کی اور اللہ نے بارش نازل فرمائی جس کے بعد خشک سالی کا خاتمہ ہو گیا۔ ناظرین، تاجدار کائنات امام الانبیاء احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت 8، 9 یا 12 ربیع الاول کو بروز پیر صبح صادق کے وقت ہوئی۔ جمہور اہل سیرت اور ارباب تواریخ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ عام الفیل واقعے کے 40 یا 55 دن کے بعد ہوئی ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عالمی وجود میں رونق افروز ہوئی اور پاکیزہ بدن ناف بریدہ ختنہ کیے ہوئے خوشبو میں بسے ہوئے بحالت سجدہ
مکہ مکرمہ کی مقدس سرزمین میں اپنے والد ماجد کے مکان کے اندر پیدا ہوئی۔ باپ کہاں تھے جو بلائے جاتے اور اپنے نونہال کو دیکھ کر نہال ہوتے، وہ تو پہلے ہی وفات پا چکے تھے۔ دادا جان بلائے گئے جو اس وقت طواف کعبہ میں مشغول تھے۔ یہ خوشخبری سن کر دادا عبد المطلب خوش ہو کر حرم کعبہ سے اپنے گھر آئے اور والہانہ جوش محبت میں اپنے پوتے کو کلیجے سے لگا لیا۔ پھر خانہ کعبہ میں لے جا کر خیر و برکت کی دعا مانگی اور محمد نام رکھا۔ حضور علیہ السلام کے چچا ابو لہب کی لونڈی صوبیہ خوشی میں دوڑتی ہوئی گئی اور ابو لہب کو بھتیجا پیدا ہونے کی خوشخبری دی تو اس نے اس خوشی میں شہادت کی انگلی کے اشارے سے صوبیہ کو آزاد کر دیا، جس کا ثمرہ ابو لہب کو یہ ملا کہ اس کی موت کے بعد اس کے گھر والوں نے اس کو خواب میں دیکھا اور حال پوچھا تو اس نے اپنی انگلی اٹھا کر یہ کہا کہ تم لوگوں سے جدا ہونے کے بعد مجھے کچھ کھانے پینے کو نہیں ملا سوائے اس کے کہ صوبیہ کو آزاد کرنے کی وجہ سے اس انگلی کے ذریعے کچھ پانی پلا دیا جاتا ہوں۔ یہی وہ مبارک دن تھا جب ایوان کسرا میں زلزلہ آیا اور اس کے محل کے 14 کنگرے گر گئے۔ فارس کا آتش کدہ جو 1000 سال سے روشن تھا وہ بجھ گیا اور دریائے سادہ خشک ہو گیا۔ اس واقعے سے کسرا بہت پریشان تھا۔ اس نے اپنے سارے وزراء اور ارکان دولت کو دربار میں منعقد کیا۔ کسرا کے درباری موبزان نے کھڑے ہو کر کہا کہ اس رات میں نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا ہے کہ سخت اونٹ عربی گھوڑوں کو کھینچے لے جا رہی ہیں اور دریائے دجلہ سے پار ہو کر تمام ممالک میں پھیل گئے ہیں۔ کسرا نے موبزان سے پوچھا کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے۔ موبزان نے کہا کہ شاید عرب کی طرف سے کوئی عظیم الشان حادثہ پیش آئے گا۔ کسرا نے اپنے اطمینان کے لیے نعمان بن منظر کے نام ایک فرمان جاری کیا کہ اپنے کسی بڑے عالم کو میرے پاس بھیجو تاکہ وہ میرے چند سوالات کے جوابات دے سکے۔ نعمان بن منظر نے ایک جہاندیدہ عالم عبد المسیح غسانی کو روانہ کیا۔ عبد المسیح جب کسرا کے دربار میں حاضر ہوا تو بادشاہ نے پوچھا، میں جس چیز کے بارے میں تم سے معلوم کرنا چاہتا ہوں کیا تمہیں اس کا علم ہے؟ بادشاہ کے جواب میں عبد المسیح نے کہا کہ اگر مجھے علم ہوا تو میں آپ کو ضرور مطلع کر دوں گا، ورنہ کسی جاننے والے کی طرف آپ کی رہنمائی کر دوں گا۔ بادشاہ نے تمام واقعہ بیان کیا۔ عبد المسیح نے کہا کہ غالباً اس کی تحقیق میرے ماموں سیتا سے ہو سکے گی جو آج کل شام میں رہائش پذیر ہیں۔ عبد المسیح کے جواب میں بادشاہ نے اس سے کہا کہ تم خود اپنے ماموں سے اس واقعے کی تحقیق کر کے آؤ۔ عبد المسیح جب اپنے ماموں سیتا کے پاس پہنچا تو وہ اس وقت نزع کی حالت میں تھا مگر ہوش ابھی باقی تھے۔ عبد المسیح نے جا کر اپنے ماموں کو سلام کیا اور کچھ اشعار پڑھے۔ جب سیتا نے عبد المسیح کو اشعار پڑھتے سنا تو اس کی طرف متوجہ ہوا اور یہ کہا کہ عبد المسیح تیز اونٹ پر سوار ہو کر سیتا کے پاس پہنچا۔ جب وہ مرنے کے قریب ہے تجھے بنی ساسان کے بادشاہ نے محل کے زلزلے، آتش کدہ کے بجھ جانے اور موبزان کے خواب کی وجہ سے بھیجا ہے کہ سخت اور قوی اونٹ عربی گھوڑوں کو کھینچے لے جا رہی ہیں اور دجلہ سے پار ہو کر تمام بلاد میں پھیل گئے ہیں۔ اے عبد المسیح خوب سن لے کہ جب کلام الہی کی تلاوت کثرت سے ہونے لگے، صاحب عصا ظاہر ہو، وادی سماوا رواں ہو جائے، دریائے سادہ خشک ہو جائے اور فارس کی آگ بجھ جائے تو سیتا کے لیے شام نہیں رہے گی۔ بنی ساسان کے چند مرد اور چند عورتیں کنگروں کی طرح بادشاہی کریں گے اور جو شے آنے والی ہے وہ گویا آ گئی ہے۔ عبد المسیح واپس آیا اور کسرا سے یہ تمام واقعہ بیان کیا۔ کسرا نے سن کر کہا کہ 14 سلطنتوں کے گزرنے کے لیے ایک زمانہ چاہیے، لیکن زمانے کو گزرتے کیا دیر لگتی ہے۔ 10 سلطنتیں تو 40 سال میں ہی ختم ہو گئیں اور باقی 4 سلطنتیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں ختم ہوئیں۔ حجاز کا یہ مشہور شہر مشرق میں جبل ابو قبیس اور مغرب میں جبل قائقان 2 بڑے بڑے پہاڑوں کے درمیان واقع ہے اور اس کے چاروں طرف چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں اور ریتلے میدانوں کا سلسلہ دور دور تک چلا گیا ہے۔ اسی شہر مکہ میں شہنشاہ کونین حضور نبی علیہ السلام کی ولادت باسعادت ہوئی۔ اس وقت مکہ کی سرزمین کی وسعت تقریباً 2 کلومیٹر مربع تھی اور یہاں پر ایک درخت بھی موجود نہیں تھا۔ اسی وجہ سے وہاں کے رہنے والے لوگوں کا ذریعہ معاش صرف 2 تھے۔ ان میں سے ایک بھیڑ بکریوں اور اونٹوں کی پرورش تھی اور دوسرا ذریعہ تجارت تھا۔ حضور نبی علیہ السلام کی آباء و اجداد کا شروع ہی سے تجارت کا پیشہ تھا۔ سردار عبد المطلب کو اپنے بیٹے عبداللہ کی شادی کی فکر دامن گیر ہوئی تو انہوں نے قبیلہ بنی زہرہ جو اپنی شرافت نسبی میں ممتاز تھا، اس میں سے وہب بن عبد مناف کی صاحبزادی سے جن کا نام حضرت آمنہ تھا اور چچا وہب بن عبد مناف کی زیر تربیت تھی، ان سے حضرت عبداللہ کے نکاح کا پیغام دیا اور خود وہب کی صاحبزادی جن کا نام حالہ تھا ان سے عبد المطلب نے خود اپنے نکاح کا پیغام دیا۔ ایک ہی مجلس میں دونوں نکاح پڑھائے گئے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی کے وطن سے ہیں جو رشتے میں حضور نبی علیہ السلام کے چچا بھی ہیں
और उनका आपसे रिजाई भाई का भी रिश्ता है। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद का निकाह जब आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने हजरत आमना से करवा दिया तो हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु बगर्ज़ तिजारत काफिले के साथ शाम तशरीफ ले गए। रास्ते में बीमारी की वजह से मदीना मुनव्वरा ठहर गए। काफिला जब वापस मक्का पहुंचा तो अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा कि अब्दुल्ला कहाँ रह गए। काफिले वालों ने कहा कि बीमारी की वजह से अपने ननिहाल बनी नजार में मदीना मुनव्वरा में ठहर गए। अब्दुल मुत्तलिब ने फौरन ही अपने बड़े फर्जंद हारिस को मदीना मुनव्वरा रवाना किया। मदीना पहुंचकर मालूम हुआ कि हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हो चुका है। वो 1 माह बीमार रहे और इंतकाल के बाद मदीना मुनव्वरा ही में नाबगा के मकान में मदफून हुए। हारिस ने वापस होकर अब्दुल मुत्तलिब और अजीज व कारिद को इस हादसे की इत्तला दी, जिससे सबको सख्त सदमा और मलाल हुआ। वफात के वक्त हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु की उम्र मुबारक 18 साल के करीब थी। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के वालिद माजिद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने इंतकाल के वक्त 5 ऊंट, चंद बकरियां और एक बांदी जिसका नाम बरका और कुनियत उम्मे अमन था, ये चीजें तरका में छोड़ी थीं। इसके अलावा हजरत सैयदना अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी मीरास में एक मकान भी छोड़ा जिसमें हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत हुई। ये मकान मक्का मुकरमा में सराय मोहम्मद यूसुफ के नाम से मशहूर था। जब ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी साद से वापस आए तो अपनी वालिदा माजिदा हजरत आमना रजी अल्लाह तआला अन्हा के साथ इसी मकान में रहने लगे। एक मर्तबा नबी अलैहिस्सलाम के वालिद माजिद हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु अपना मकान तामीर कर रही थी। आप उधर से वापस आए तो चेहरे पर गर्दो गुबार था। यमनी कबीले की एक औरत जिसका नाम बनु खसम था, आप उसके पास से गुजरे तो उसने आपकी दोनों आंखों के दरमियान नूर देखा। उसने जिनसी ख्वाहिश की तकमील की दावत दी और कहा कि अगर आप मेरी ख्वाहिश पूरी कर दें तो मैं आपको 100 ऊंट दूंगी। हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मैंने अभी गुस्ल करना है, फिर तेरी बात सुनूंगा। इसके बाद हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी ज़ौजा सैयदा आमना बिनते वहब के पास गए और उनसे मिलन फरमाया। यूं हजरत आमना रजी अल्लाह तआला अन्हा के दामनी अमानत में सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाकीज़ा और मुबारक जोहरे विलायत जलवागर हो गया। इसके बाद हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु का उस खस्मी औरत पर गुजर हुआ तो आप फरमाने लगे, क्या अभी तेरी ख्वाहिश बाकी है? कहने लगी, ए अब्दुल्ला नहीं। आपने इसकी वजह पूछी तो वो कहने लगी, इसलिए कि जब आप पहली मर्तबा मेरे पास से गुजरे थे तो उस वक्त आपकी दोनों आंखों के दरमियान नूर नबुव्वत चमक रहा था। अब जो आप वापस आए हैं तो वो नूर आमना बिनते वहब ने आपसे ले लिया है। एक रोज हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु प्यादा निकले और वादी बतहा में जाकर बैठ गए। वहाँ एक औरत जिसका नाम लैला अदविया था, उसने आपको देखा तो अपनी तरफ से दावत दी। हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मैं फिर कभी आऊंगा। आप सीधे अपनी ज़ौजा हजरत आमना बिनते वहब रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास तशरीफ ले गए। फिर आपका लैला पर गुजर हुआ तो वो कहने लगी कि तुमने क्या किया? फरमाया, मैं तो इधर तुम्हारी तरफ आ निकला और तुम ये अजीब सवाल कर रही हो। लैला कहने लगी, तुम जो नूर लेकर गए थे वो वापस लेकर नहीं आए। तुम्हारी ज़ौजा आमना बिनते वहब एक अजीम इंसान को पैदा करेगी। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हजरत अब्दुल मुत्तलिब अपने बेटे हजरत अब्दुल्ला को लेकर निकले ताकि उसका कहीं निकाह कर दिया जाए। आपका एक यहूदी कायना औरत पर गुजर हुआ तो उसने रुखे अब्दुल्ला में नूर नबूवत चमकता हुआ देखा तो कहने लगी, ए नौजवान, अगर तुम अभी मुझसे मुबाशरत करोगे तो मैं तुम्हें 100 ऊंट दूंगी। हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जो हराम काम हो उससे दूर रहने के लिए मौत भी कबूल की जा सकती है। रहा हलाल काम तो वो यहाँ तुम्हारे पास नहीं है कि मैं उसकी तुमसे जुस्तजू करूं, तो फिर मैं तुम्हारी ख्वाहिश कैसे पूरी कर सकता हूँ? फिर हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने वालिद के साथ आगे चले। उन्होंने आपका निकाह हजरत आमना बिनते वहब रजी अल्लाह तआला अन्हा से कर दिया। आप अपनी ज़ौजा के पास 3 दिन तक रहे। फिर उसी कायना औरत के पास से गुजरे तो वो कहने लगी, ए नौजवान, तुमने मेरे बाद क्या किया? हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगी, मेरे वालिद ने आमना बिनते वहब से मेरा निकाह कर दिया और मैं वहाँ 3 दिन तक रहा। कहने लगी, खुदा की कसम, मैं बदकार औरत नहीं, लेकिन मैंने तुम्हारे चेहरे पर नूर देखा था। मैंने चाहा कि वो नूर मुझे मिल जाए, मगर अल्लाह ताला ने जहाँ चाहा उसे रख दिया। फिर वो कायना औरत कहने लगी, मैंने एक बिजली चमकती देखी जिसने स्याह बादलों को भी जगमगा दिया था। उस बिजली में वो नूर था जो अपने माहौल को माहे कामिल की तरह रोशन कर रहा था। मैंने उसे हासिल करना चाहा ताकि उस पर फख्र करती रहूं, मगर हर पत्थर रगड़ने वाला आग पैदा नहीं करता। मगर उस जोहरी औरत हजरत आमना की अजमत अल्लाह ही की अता है, जिसने ए अब्दुल्ला तुम्हारे दोनों कपड़े नबूवत और हुकूमत ले लिए। उसने क्या ले लिया वो क्या जाने।
मुहद्दिस अबू नुएम ने अपनी किताब दलाइल नबुव्वत में हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत से ये हदीस बयान की है कि जिस रात हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का नूर नबुव्वत हजरत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की पोश्ते अक़दस से हजरत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बतन मुक़द्दस में मुंतकिल हुआ तो रुए जमीन के तमाम चौपायों खसूसन कुरैश के जानवरों को अल्लाह ताला ने गोयाई अता फरमाई और उन्होंने अपनी जुबान से फसीह ऐलान किया कि आज अल्लाह का वो मुक़द्दस रसूल शिक्म मादर में जलवागर हो गया जिसके सर पर तमाम दुनिया की इमामत का ताज है और जो सारे आलम को रोशन करने वाला चिराग है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से आपके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब बहुत ही ज्यादा खुश थी। विलादत के 7वें रोज अब्दुल मुत्तलिब ने आपका अकीका किया। उस दिन हजरत अब्दुल मुत्तलिब का घर मेहमानों से खिंचाखिंच भरा हुआ था। बच्चा पैदा होने की शुक्रिया में जो जानवर ज़िबा किया जाता है उसे अकीका कहा जाता है। पैदाइश के बाद 7वें दिन बच्चे के सर के बाल मोड़े जाते हैं और जानवर भी ज़िबा किया जाता है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ जो मेहमान आए हुए थे उनमें बड़े बड़े सरदार भी थे। उनमें वो कबाइल भी शामिल थे जो एक दूसरे के जानी दुश्मन थे और एक दूसरे को देखने तक के रवादार नहीं थे। यहाँ तक कि वो जब भी अपने दुश्मनों को देखते तो उनका खून खौल उठता था। उनकी तलवारें हर वक्त नियाम से बाहर निकलने के लिए बेचैन रहती थी। लेकिन इस मुबारक दिन वो सब एक ही छत के तले क़याम पजीर थे। हालांकि वो सब अलग अलग ग्रुपों की सूरत में बैठे थे और एक दूसरे की तरफ कार भरी नजरों से भी देख लेते थे। मगर हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के दादा अब्दुल मुत्तलिब की शख्सियत ने उन्हें छुप बैठने पर मजबूर कर दिया था। उनमें से किसी में भी ये जुर्रत नहीं थी कि वो अब्दुल मुत्तलिब के फैसले के खिलाफ जाए या उनके सामने ऊंचे लहजे में बात करे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब की इज्जत और एहतराम उनके दिलों में पल रहा था। मेहमानों की तवाज़ो सुरेद से की जा रही थी। हारिस की कनीजों और सरदार अब्दुल मुत्तलिब के गुलामों ने मेहमानों के सामने सुरेद के प्याले सलीके से चुन दिए थे। बकरी के शोरबे में डूबी हुई गंदम की रोटियां हाशमी घराने का खास पकवान था। पूरे अरब में इस सुरेद की तारीफ की जाती थी। सुरेद की महक पूरे घर में फैली हुई थी और लोग बड़े ज़ौक़ व शौक से सुरेद खा रहे थे। इसके अलावा लोगों को एक चीज की कमी बड़ी शिद्दत से महसूस हो रही थी, मगर किसी में इतनी जुर्रत नहीं थी कि वो सरदार अब्दुल मुत्तलिब से उसके बारे में पूछते। आखिरकार कुछ वक्त के बाद एक अरब नौजवान हरब बिन उमैया बोल उठा कि इस महफिल में शराब की कमी महसूस हो रही है। सरदार अब्दुल मुत्तलिब मेहमानों की तवाज़ो कर रहे थे। उन्होंने हरब बिन उमैया की आवाज न सुनी। हरब ने गूंजदार आवाज में सरदार अब्दुल मुत्तलिब के गुलामों से कहा, शराब कहाँ है, जल्दी से शराब लेकर आओ। हरब बिन उमैया की ऊंची आवाज सरदार अब्दुल मुत्तलिब के कानों पर भी पहुंच गई। उन्होंने पलटकर इनकी तरफ देखा और कहा कि आज यहाँ शराब कोई नहीं पिएगा। किसी ने पूछा, क्यों, वजह क्या है? क्या अब्दुल्ला के बेटे की विलादत से शराब हम पर हराम हो गई है? इसके जवाब में अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि नहीं, मगर फिर भी आज यहाँ कोई शराब नहीं पिएगा। अब लोगों में इतनी जुर्रत नहीं थी कि वो सरदार अब्दुल मुत्तलिब के सामने जुबान खोल सकें। अलबत्ता वो आपस में सरगोशियां जरूर करने लगे। जब लोग खाने से फारे हुए तो वो सब अब हुजूर नबी अलैहिस्सलाम को देखने के लिए बेताब थे। वो सोच रहे थे कि इस सरदार को आखिर किस नाम से पुकारा जाएगा। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मुअज्जा था कि आपने अपनी पैदाइश के वक्त सारे अरब के दुश्मन कबाइल को एक छत तले जमा कर दिया था। वो कबाइल जो एक दूसरे के खून के प्यासे थे और जिनकी प्यासी तलवारें अपने दुश्मनों का खून पीने के लिए तड़प उठती थी। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने पोते का नाम मोहम्मद रखा, जबकि आपकी वालिदा मायदा हजरत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने बेटे का नाम अहमद रखा। कुरैश ने कहा, ए अबुल हारिस, आपने ऐसा नाम क्यों तजवीज किया जो आपके आबा अजदाद और आपकी कौम में से अब तक किसी ने नहीं रखा? हजरत अब्दुल मुत्तलिब फरमाने लगे, मैंने ये नाम इसलिए रखा है कि अल्लाह ताला आसमान में और अल्लाह की मखलूक जमीन में इस मौलूद की हम्दो सना करे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी विलादत से पहले एक ख्वाब देखा था जो कि इस नाम रखने का बायस हुआ। वो ये कि अब्दुल मुत्तलिब की पोस्ट से एक जंजीर जाहिर हुई जिसकी एक जानिब आसमान में और एक जानिब जमीन में, एक जानिब मशरिक में और एक जानिब मगरिब में थी। कुछ देर बाद वो जंजीर दरख्त बन गई जिसके हर पत्ते पर ऐसा नूर था कि जो आफताब के नूर से 70 दर्जे ज्यादा है। मशरिक और मगरिब के लोग उसकी शाखों से लिपटे हुए हैं। कुरैश में से भी कुछ लोग उसकी शाखों को पकड़े हुए हैं और कुरैश में से कुछ लोग उसके काटने का इरादा करते हैं। ये लोग जब इस इरादे से उस दरख्त के करीब आना चाहते हैं तो एक निहायत हसीन जमील जवान उनको हटा देता है। मुअब्बिरीन ने अब्दुल मुत्तलिब को इस ख्वाब की ये ताबीर दी कि तुम्हारी नस्ल से एक ऐसा लड़का पैदा होगा कि मशरिक से मगरिब तक लोग उसकी इत्तबा करेंगे, आसमान और जमीन वाले उसकी हम्दो सना करेंगे।
इस वजह से अब्दुल मुत्तलिब ने हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का नाम मोहम्मद रखा। इस ख्वाब से हजरत अब्दुल मुत्तलिब को मोहम्मद नाम रखने का ख्याल पैदा हुआ। हजरत उस्मान बिन अबुल आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वालिदा माइदा शिफा हजरत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत करती हैं। वो फरमाती थी कि मैंने ख्वाब में किसी को कहते हुए सुना, जबकि उस वक्त 6 माह की हमला थी। उसने मुझसे कहा, ए आमना, तुम सारे जहां से अफजल की हमला हो। जब तुमसे वो पैदा हो तो उसका नाम मोहम्मद रखना और अपने हाल को पिन्हा रखना। अहले कुरैश का एक बुत था और वो हर साल उस बुत के पास आती थी, ईद और जश्न मनाती और उसके सामने इत्काफ करती थी। एक रात अहले कुरैश ने देखा कि वो बुत जमीन पर ऊंधा पड़ा हुआ है। उन्होंने उसे उठाकर अपनी जगह खड़ा किया, मगर वो दोबारा गिर पड़ा। फिर खड़ा किया तो वो फिर गिर पड़ा। जब उन्होंने इस हाल का मुशाहिदा किया तो वो बहुत गमगीन और मलूल हुए और उसे अपनी जगह मजबूत करके बांध दिया। उस वक्त कुरैश ने बुत के खौल से ये आवाज सुनी। वो कह रहा था, वो मौलूद मुबारक हो जिसके नूर की शुआओं से जमीन के मशारिक व मगारिब की राहें रोशन हो गईं और उसकी हरारत से तमाम बुत गिर पड़ी और उसके रोब व तबदबा से जमीन के बादशाहों के दिल दहल गए। ये वाक़या हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त का है। हजरत इब्ने बुरैदा अपने वालिद से रिवायत करती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की वालिदा हजरत आमना बिनते वहाब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने ख्वाब में देखा कि कोई उन्हें कह रहा है कि तुम सब मखलूक खुदा से बेहतर और तमाम जहानों के सरदार की माँ बनने वाली हो। जब वो पैदा हों तो उनका नाम मोहम्मद और अहमद रखना और उनके गले में ये तावीज डाल देना। जब हजरत आमना बिनते वहाब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ख्वाब से बेदार हुई तो अपने सर के करीब सुनहरी उरूज से लिखी हुई ये तहरीर मौजूद पाई, मैं पनाह मांगता हूँ वहदहू ला शरीक की, हर हासियत के शर से, हर भटकी मखलूक से, खड़ी हो या बैठी हुई, जो सीधी राह से हटी हुई है और फसाद के लिए कोशां है। और पनाह मांगता हूँ फूंकने और गिरा लगाने वाले से और मरदूद मखलूक से जो लोगों की गुजरगाहों पर घात लगाए बैठती है। आगे ये लिखा था कि मैं उस बच्चे को खुदाए बरतर की पनाह में देता हूँ और उसी के दस्ते जबरदस्त व निहां के हवाले करता हूँ। दस्ते खुदा उन पर गालिब है और पर्दा इलाही उनके आगे है, तो ताअबद किसी हाल में उन्हें नुकसान नहीं पहुंचेगा।